अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, बहुत ही अहम पॉइंट्स के ऊपर बात होगी। रिएक्शन आपने एंड तक ज़रूर वॉच करना है। करते हैं अपने रिएक्शन का बाकायदा आगाज़। जी जनाब, सबसे पहले हम बात करेंगे नीनू से रिलेटेड। नीनू आई हैं अपनी सफाइयाँ देने के लिए। अच्छा, हमेशा की तरह इनके पूरे ख़ानदान की जो बीमारी है वही बीमारी इस नीनू में पाई जाती है और हमेशा की तरह आकर कहती है कि ये मेरा लास्ट वीडियो है, ये मेरा लास्ट रिएक्शन है। कोई भी लास्ट रिएक्शन नहीं होता क्योंकि इन लोगों का धंधा ही अब रिएक्शन से चलता है। खैर दोस्तों, मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने डिटेल से बात की थी और नीनू की चौथी माँ को मुखातिब किया था, यानी कि बाजी को, जी बड़ी बाजी को, सऊदीया वाली को। सऊदी वाली इसकी खाला जो है उसको मुखातिब करके मैंने कहा था कि इनके भाइयों का और उसके हस्बैंड का जो लेन देन था, जिनके बीच में जो है ये बाजी जो है, ये क्या कहते हैं उसको, गवाह बनी थी या क्या मतलब ज़मानतदार, ऐसा कुछ कहते हैं ना, जिसने ज़मानत ली थी ये पैसे कि भाई ये बंदा वापस करेगा पैसे, मैं ज़मानत लेती हूँ। आज वही बाजी जो है वो इन पैसों की मालिक बन चुकी है, इनकी माँ बन चुकी है और इनके घर के फैसले कर रही है कि पैसा किसको मिलना चाहिए। देखो, हमारा इससे कोई कंसर्न नहीं है कि वो पैसा कितना है, 6 लाख है, 2 लाख है भी कि नहीं है। हमारा कोई कंसर्न नहीं है इस चीज़ से और ना ही हमारा इस चीज़ से कंसर्न है कि वो पैसा किसको मिलेगा। वो पैसा कितना है इसमें भी हमारा कोई फ़ायदा नहीं, कम से कम हो, ज़्यादा से ज़्यादा हो, हमारा कोई फ़ायदा नहीं है। वो पैसा तुम्हें मिले, तुम्हारे भाइयों को मिले, तुम्हारी माँ को, तुम्हारे बाप को, हमारा कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। लेकिन जब पब्लिक में लाए हो तो सवाल जवाब तो होंगे, रीजंस तो निकलेंगे, लॉजिक्स तो आएंगी। सबसे पहली बात तो ये है कि ये बंदी सफ़ा मुकर गई है और ये कहती है कि ये पैसा जो है इसका लेन देन से मैं बिल्कुल वाकिफ़ नहीं थी। तो बेटा जी जाकर अपने चैनल के ऊपर जाके कमेंट सेक्शन में देख लो या मेरी वीडियोस के नीचे जाके कमेंट सेक्शन में देख लो। लोगों ने खूब तुम्हारी चित्रौल की है, खूब अच्छे से तारीफ़ की है कि जब तुम्हारा भाई पिछले 2 साल से DDYT पर आकर लगातार ये बातें कर रहा है कि मेरा पैसा देना है, हमारा पैसा दे दो। ये आज की बात नहीं है, ये आज से 1.5-2 साल पहले की बात है जब तुम्हारे भाई ने आकर यहाँ ये बात रखी थी। और ये बात तब रखी थी जब तुम्हारी बाजी और बाजा ने तुम्हारी छोटी खाला के ऊपर इल्ज़ाम लगाया था, तब से DD ये बातें कर रहा है। तो लोगों का कहना ये है, क्या ये भंग पी के कहीं बेहोश पड़ी हुई थी इन 1.5-2 सालों में, जो इसको पता ही नहीं चला कि इसके भाई का लेन देन चल रहा है। सारी की सारी बातें दोस्तों आप सबके सामने हैं। इसकी पिक्चर्स जिसके बारे में इसने खुद बात की, इसने पहले लोगों को बताया। अच्छा, ये बात ये पब्लिक में बाद में लाई है। पहले इसने DD की वो जो फ्रेंड आती होती थी, अब मेरा इस वक्त बिल्कुल जहन से नाम निकल गया है, डॉली नाम से कोई थी, इस वक्त बिल्कुल जहन से उसका YT का नाम ही शायद मैं जानती थी, आयशा नाम था उसका, असली मुझे नहीं सही से याद आ रहा। खैर आप लोगों को तो पता होगा ना यार, आप लोग कहाँ भूलते हो, ना आप भूलते हो ना भूलने देते हो। उस बंदी के आगे इसने अपनी स्टोरियाँ सुनाई थी और उसने हर एक के आगे जाकर अपनी इसकी वो स्टोरियाँ सुनाई। उसके बाद ये ख़ुद ही उस बात को पब्लिक में ले आई। उससे भी पता चलता है कि ये ब्लैकमेल हो रही थी। उसके अलावा ये पैसों की लालच इसको दी गई, इसको ब्लैकमेल भी किया गया। इसको यकीनन जो है वो बाजा की तरफ से ब्लैकमेल किया गया और बाजी की तरफ से इसको जो है वो पैसों की लालच दी गई। ये दोनों चीज़ें इसके ऊपर इस्तेमाल की गई और उनके जाल में ये फंसी और इसने ये सब कुछ किया। ठीक, इसने सब कुछ किया। जैसे कि ये आकर कहती है कि इसके पास सबके राज हैं और मैं ब्लैकमेल नहीं हुई, मुझे किसी ने ब्लैकमेल नहीं किया, मुझे किसी ने जाल में नहीं फंसाया, मुझे किसी ने लालच नहीं दी, मुझे इन पैसों का पता ही नहीं था। तो ये बताओ मोहतरमा कि तुम आती हो और पब्लिक में कहती हो कि तुम्हारे पास A to Z, तुम्हारी अम्मा, अब्बा, तुम्हारे भाई, तुम्हारी जो है वो खालाएँ, तुम्हारी नानी, किसका नाम तुमने नहीं लिया। तुमने कहा तुम्हारे पास सबके कच्चे चट्टे या कच्चे चट्टे जो भी है सब कुछ है और तुम एक एक की असलियत से वाकिफ़ हो। हर एक की स्टोरी तुम्हारे पास है, स्याह सफ़ेद सब तुम जानती हो, जिसने जब जो किया। तो एक बात ज़रा ये बताना कि फिर सब कुछ साइड में और सिर्फ सितारा ही क्यों, सितारा को ही लाकर क्यों डैमेज किया गया, सितारा को ही लाकर क्यों डैमेज किया गया, जबकि किस्से कत्ते चट्टे तुम्हें सबके पता हैं। यहाँ तक कि नानी के पता हैं, बड़ी खाला के पता हैं, उस बाजा के पता हैं, बाजा के भाई जी के पता हैं, बाजा की बहनों के पता हैं। सब कुछ के बावजूद सिर्फ़ और सिर्फ सितारा को ही टारगेट क्यों किया गया, जबकि कत्ते चट्टे पूरे ख़ानदान के हैं, गंदे करतूत पूरे ख़ानदान के हैं। तुमने कहा हर एक के जो है वो स्टोरियाँ तुम्हारे पास मौजूद हैं, यानी हर एक ने अपना मुँह काला करवाया है और गवाही देने के लिए तुम तैयार हो। लेकिन तुम आकर यहाँ सिर्फ़ और सिर्फ सितारा को ट्रोल करती हो। आखिर इसका कोई तो रीज़न है ना,
کوئی تو ریزن ہے. جب سب کی گندگیاں تمہارے پاس ہیں تو صرف اور صرف ستارہ کو ہی ٹارگٹ کیوں کیا؟ بقول تمہارے تم سچی تھی اور بقول تمہارے کی ساری سٹوریاں تمہارے پاس ہیں، تو پھر ایک ستارہ ہی کیوں، اس ہی کو کیوں گھسیٹا گیا؟ کوئی ریزن ہوگا، کوئی لاجک ہوگا، وہ تو بتاؤ نا. آج تک تم لوگوں کو گول گول گھماتی آئی ہو تو سچ کیوں نہیں بتا دیتی؟ سچ کیوں نہیں بتا دیتی؟ پھر کہتی ہو میں یہ سب کچھ سوچنا نہیں چاہتی، میں یہ سب کچھ کرنا نہیں چاہتی. کیوں؟ تمہارے باپ کا وائی ٹی ہے، تمہارے باپ کا راج چلتا ہے کہ جب تم چاہو گی کسی کو لا کر پبلک میں گندا کر دو گی، کوئی بھی سٹوریاں سناؤ گی، اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے کچھ کھا لو گی، کچھ پی لو گی، بلیک میل کرو گی، رو گی دھو گی، لائیویں کرو گی، پھر تم جب تمہارا دل چاہے گا تم کہو گی اب میں پریگننٹ ہوں اور اس سب کچھ سے مجھے نکلنا ہے، میں اس کے بارے میں سوچنا نہیں چاہتی، میں اس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی. کیوں؟ تم نے تب نہیں سوچا تھا کہ تمہاری بڑی خالہ جو ہے، بڑی باجے کی ہسبینڈ کریم وائف ہے تو ویسے وہ ہسبینڈ ہی، باجے کی ہسبینڈ، وہ پریگننٹ نہیں تھی. تم نے نہیں سوچا تھا. تم نے اپنی دونوں خالاؤں کی عزتوں کو، ان کے گھر کے سکون کو، یہاں تک کہ ان کی جان کو داؤ پہ لگایا تھا. میسنی تمہارا نام لوگوں نے جو رکھا ہے، آج تک میں نے اس سے نہیں پکارا، لیکن خدا کی قسم وہ تم پہ بالکل فٹ بیٹھتا ہے کہ تم نے اپنی دونوں خالاؤں کی نہ صرف گھر کو، ان کی اولادوں کو، بلکہ ان کی جان کو بھی داؤ پر لگایا تھا. آج اپنی پریگننسی دونوں ہاتھوں سے سنبھال کر بیٹھی ہوئی ہو. واہ، کلیپنگ ہونی چاہیے تم جیسی عورت کے لیے، جس کو لوگ خوب اچھے سے نون سے تمہارا نام رکھا ہوا ہے، جو فٹ ہوتا ہے تمہارے ساتھ، ہے نا، جس میں گاف بھی آتا ہے. نون سے تو خیر تمہارا یہ نام بھی ہے نا، جس میں گاف بھی آتا ہے. ریئلٹی کیا ہے؟ پوری ریئلٹی لاؤ نا، پھر پوری ریئلٹی لاؤ، پھر سب کی کہانیاں رکھو، سب کو باہر رکھو. ایک ستارہ کے ساتھ ہی کیوں؟ کیونکہ ستارہ کے ساتھ تمہاری جیلسی تھی، ستارہ سے تم جلتی تھی. ستارہ راتوں رات کامیاب ہوئی اور ستارہ نے لمیٹیشنز رکھی، تم لوگوں کو اپنے گھر کے اندر آنے سے روکا، تم لوگوں کو روکا. اب جب اسلام آباد جا کے اس نے ڈنکے کی چوٹ پر تم لوگوں کو روکا ہے تو اب تم لوگ ریئیکشن کھیل رہے ہو. پہلے تم لوگ بلیک میل کرتے تھے اس کو، اب تم لوگ ریئیکشن کھیل رہے ہو. واقعی یہاں پر نوشین ملتانی بالکل ٹھیک تھیں، بالکل صحیح تھیں، اور ان کی پیشن گوئی 100 میں کہتی ہوں 1000 ٹائمز وہ بالکل ٹھیک بیٹھی ہے کہ اب ان کے گھر کا ایک ایک بندہ جو ہے وہ ریئیکشن دیتا ہے. یہی بات نوشین نے کہی تھی آج سے 2-3 مہینے پہلے کہ آپ لوگ دیکھ لیں گے کہ ان کے ہر چینل کے اوپر ریئیکشن آ رہے ہوں گے، یہ لوگ ولاگنگ چھوڑ دیں گے اور ریئیکشن کھیلیں گے. ظاہر سی بات ہے، یہ تو ہونا تھا. خیر ایک اور چیز بھی ہمیں کہتی چلوں کہ یہ اس دن کہہ رہی تھی کہ سپورٹرز جو ہیں وہ اپنی اللہ ان کو ہدایت دے، یہ کرے وہ کرے. سپورٹرز کو اللہ ہدایت دے نہ دے، لیکن تم لوگوں کو ضرور ہونی چاہیے ہدایت کہ بےغیرتی کی انتہا کی ہے. تم گندے دانوں نے، یہ کہتی تھی نا ہمارے خاندان کے کچھ دانے، ان دانوں میں ایک دانہ تم بھی ہو، ایک دانہ تم بھی ہو، ایک دانہ تمہاری وہ مامی بھی ہے، ایک دانہ اس مامی کا بھائی بھی ہے، اور ایک دانہ تمہارا اپنا بھائی بھی ہے. ٹھیک ہے، اور تمہاری ماں بھی انہی دانوں میں سے ہے. لیکن سیریسلی اگر ان دانوں کو گننے کو بیٹھوں تو مامیوں کی بہنیں بھی دانے ہیں، مامی کا بھائی بھی دانا ہے، بڑی خالہ بھی دانا ہے، دانے پہ دانا ہے. تمہارا پورا خاندان جو دانہ ہے وہ گندا دانہ ہے. سوائے ستارہ کے، خدا کی قسم تم سب ایک دوسرے کے اندر ہاتھ بازو انگلیاں دے کر بیٹھے ہوتے ہو. تم لوگ یہ سوچتے ہو ہمارے جتنے ہاتھ ہیں، جتنے مطلب ہاتھوں کی انگلیاں ہیں، پیروں کی انگلیاں ہیں، ہم نے سب میں ایک ایک دی ہوئی ہو اور سب کو ہم نچا رہے ہوں، سب کی ڈوریں ہم نے ان انگلیوں سے باندھی ہوئی ہوں اور سب کو ہم نچا رہے ہیں. سوائے ستارہ کہ تم سب ایک دوسرے کے کام میں گھستے ہو، ایک دوسرے کے کام میں انٹرفیئر کرتے ہو، ایک دوسرے کو پبلک میں لا کر ننگا کرتے ہو. ستارہ نے اپنا کوئی مدعا معاملہ آج تک سوائے مجبوری کے پبلک میں لا کر نہیں رکھا، وہ بھی جب تک آپ لوگوں نے آ کر پبلک میں کیا نہیں، اس نے پبلک میں آ کر بولا نہیں. آپ بھی انہی دانوں میں سے ہو جو اپنے گھر کی گندگی پبلک میں لا کر رکھتے ہو، اپنی ڈرٹی لانڈری پبلک میں لا کر رکھتے ہو. آپ ہوتے کون ہو سپورٹرز کو کچھ بولنے والا یا ریئیکشن والوں کو کچھ بولنے والا؟ یہاں میں کہوں گی نہ ہیٹرز کا قصور ہے نہ سپورٹرز کا قصور ہے، سارا قصور ان گندے دانوں کا ہے جنہوں نے آ کر یہاں پر اپنا گند نکال کر رکھا ہوا ہے.